IMF सियासी मामलात को अंदरूनी मामला समझता है, ऐसे मामले में आलमी इदारा मुदाखलत नहीं करता। IMF का PTI की जानिब से 28 फरवरी को लिखे खत पर मौक़िफ़। एलामिये में कहा, IMF इक़्तिसादी सूरत हाल के पेश नज़र इंतखाबी तनाज़े के हल की हौसला अफजाई करता है। पाकिस्तान के साथ दूसरे जायजे के लिए आगे बढ़ने के लिए तैयार हैं। मीडियम टर्म इकनॉमिक प्रोग्राम पर साथ देने को भी तैयार हैं। IMF का दरीना मुआशी मसाइल और वाजिबात की अदायगियों पर जोर। कहा, IMF तमाम पाकिस्तानियों की मुआशी बहबूद पर जोर देता है। माली तौर पर कमजोर तबकात की बहाली के ख्वाहिशमंद हैं। तवानाई के शोबे में इस्तेहकाम चाहते हैं। इदारा जाती गवर्नेंस और करप्शन के खिलाफ मौसर इकदामात के ख्वाह हैं। सरकारी शोबे की कंपनियों में इस्लाहात दरकार हैं। IMF मौसमियाती तब्दीलियों से मुतालिक पॉलिसी और एक्शन का हामी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का आज़ाद कश्मीर का दौरा। बारिशों और बर्फबारी के दौरान जाँ बहक अफराद के लवाहिकीन के लिए 20-20 लाख रुपए इमदाद का ऐलान। जख्मियों को 5-5 लाख रुपए मिलेंगे। मुकम्मल तबाह घरों के लिए 7 लाख, जुज़वी मुतासरा घरों के लिए 3.5 लाख रुपए इमदाद का ऐलान। शहबाज शरीफ से बारिशों और बर्फबारी से मुतासरा अफराद की मुलाकात। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक भी वज़ीर आज़म से मिले। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी को अलविदाई गार्ड ऑफ ऑनर। कल मुल्क के नए सदर का इंतखाब होगा। नए सदर के इंतखाब के लिए हुकूमती इत्तेहाद ने सदर मुमलिकत के लिए आसिफ अली जरदारी की नामजदगी की तौसीक कर दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, आसिफ जरदारी सदर मुंतखब हो जाएंगे। कुछ दोस्तों ने खुशदिली से हमें वोट दिया, अब हम सदर को वोट देंगे। MKM का आसिफ अली जरदारी को सदारती इंतखाब में वोट देने का ऐलान। बिलावल भुट्टो की क़यादत में वफ़द की MKM रहनुमाओं से मुलाकात। सदारती इंतखाब कल होगा। हुकूमती इत्तेहाद की जानिब से आसिफ जरदारी, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की जानिब से महमूद खान अचकजई उम्मीदवार। सेनेट, कौमी असम्बली, चारों सूबाई असम्बलियों के अराकीन वोट डालेंगे। सेनेट और कौमी असम्बली के अराकीन का एक वोट। बलोचिस्तान असम्बली के तमाम अराकीन का 1 वोट होगा। पंजाब के 5.7 अराकीन का 1 वोट शुमार होगा। सिंध के 2.58 और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के 2.23 अराकीन का 1 वोट गिना जाएगा। 655 इलेक्टोरल वोटों में से 327 वोट लेने वाला कामयाब करार पाएगा। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि बलोचिस्तान की कामयाबी पाकिस्तान की कामयाबी है। बलोचिस्तान के बहादुर लोगों पर फख्र है जो मुश्किलात के मुकाबले में डटे रहे हैं। आवाम के साथ मिलकर अमन और खुशहाली का सफर जारी रखेंगे। पाक फौज शहदा को खिराजी अकीदत पेश करती है। सिक्योरिटी की फराहमी और भलाई में आवाम के शाना बशाना खड़ी रहेगी। किसानों को ज़राई सहूलियात, आसान शराइत पर कर्ज, बीज, खाद फराहम की जाएगी। आर्मी चीफ का आवारान का दौरा। सिक्योरिटी की सूरत हाल पर ब्रीफिंग। आर्मी चीफ की मकामी उमायदीन, किसानों, शहदा के अहल खाना से भी मुलाकात। कैडेट कॉलेज का इफ्तिताह भी किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, टैक्स चोर माफिया पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रहा है। हर साल 500 अरब रुपए की बिजली चोरी होती है। इस वक्त 2 करोड़ से ज़ायद बच्चे स्कूलों से बाहर हैं। जब से हलफ उठाया, रोजाना की बुनियाद पर मुआशी सूरत हाल का जायजा ले रहा हूँ। वक्त आ गया सख्त फैसले करें जिसका फायदा आइंदा नस्लों को होगा। वज़ीर आला मरियम नवाज का पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन में खवातीन का कोटा 10 से बढ़ाकर 15% करने का ऐलान। कहा, खवातीन को हरासा करना मेरी रेड लाइन है। खवातीन के लिए सेफ्टी ऐप मुतारिफ कराई है। खवातीन के आलमी दिन के मौके पर तकरीब से खिताब में कहा, चाहती हूँ दूसरे सूबों में भी खवातीन वज़ीर आला बने। मुआशरे में किरदार अदा करने वाली खवातीन को सलाम पेश करती हूँ।
سینیٹر اسحاق ڈار کہتے ہیں مفاہمت کا بڑا حامی ہوں، کسی سے ذاتی دشمنی نہیں ہونی چاہیے، ہمیں ہر حال میں پاکستان کے لیے ہی کام کرنا ہے۔ G20 ممالک میں شامل ہونے میں کم فاصلہ رہ گیا، کوئی ایک پارٹی یہ ہدف حاصل نہیں کر سکتی، تمام معاملات کو افہام و تفہیم سے حل کیا جاتا ہے۔ جب بھی پاکستان ترقی کرتا ہے سازش ہو جاتی ہے، ٹانگیں کھینچی جاتی ہیں اور ترقی کرتا پاکستان گر جاتا ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو کو قومی جمہوری ہیرو قرار دینے کی قرارداد سینٹ سے منظور۔ قرارداد پیپلز پارٹی کی سینیٹر رخسانہ زبیری نے پیش کی۔ قرارداد میں کہا گیا کہ سپریم کورٹ نے فیصلے میں کہا ذوالفقار علی بھٹو کو فیئر ٹرائل کا حق نہیں ملا، سیاسی ورکرز کو نشان ذوالفقار علی بھٹو سے نوازا جائے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا پیپلز پارٹی کو سندھ میں چوتھی بار حکومت بنانے کا موقع ملا، عوام کی امیدوں پر پورا اتریں گے، مہنگائی کا بوجھ کم کرنے کے لیے بچت بازاروں کا سلسلہ جاری رکھیں گے، فی فیملی کو 5,000 روپے دینے کی اسکیم بنائی ہے، 44 لاکھ سے زائد خاندان مستفید ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی زیر صدارت کابینہ کا پہلا اجلاس۔ علی امین گنڈاپور نے کہا مشکل حالات میں ہمیں بڑی ذمہ داری ملی، ہمارے تمام کام اور فیصلے میرٹ کی بنیاد پر ہوں گے، عوامی امیدوں کے مطابق ڈیلیور کرنا ہوگا، صوبے کی عوام کی فلاح و بہبود ہماری ترجیح ہوگی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان نے کہا مخصوص نشستوں پر رکن اسمبلی بننے والے اراکین سے حلف لیا ہے۔ حلف کے دوران سنی اتحاد کونسل کے ممبران کا ایوان میں احتجاج، اراکین کی حکومتی بینچز کے سامنے جمع ہو کر نعرے بازی۔ مخصوص نشستوں پر 21 خواتین اراکین اور 3 اقلیتی اراکین نے حلف اٹھایا۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے کہا اپوزیشن کا کام ہی احتجاج کرنا ہے، ہم اپوزیشن کو مانتے ہیں وہ بیٹھیں اور آئینی کردار ادا کریں۔ مریم نواز اور نون لیگ سے لوگوں کی امیدیں زیادہ ہیں، حکومت عوام کی خدمت میں کوئی کسر نہیں چھوڑے گی۔ صدر ڈاکٹر عارف علوی تحریک انصاف کے امیدوار کے طور پر 4 ستمبر 2018 کو صدر پاکستان منتخب ہوئے۔ ملکی اسمبلیوں سے منتخب ہو کر سب سے زیادہ عرصے تک صدر رہنے کا ریکارڈ قائم کیا۔ وہ 5 سال اور 180 روز تک صدر مملکت رہے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس ملک شہزاد احمد خان کی تقریب حلف برداری، گورنر پنجاب بلیغ الرحمان نے حلف لیا، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی تقریب حلف برداری میں شرکت۔ ویمن ڈے پر خواتین کی سربراہی میں پاکستان کی پہلی شجرکاری مہم کا آغاز، وزیر اعلیٰ مریم نواز نے شیخوپورہ میں پودا لگا کر شجرکاری مہم شروع کی، سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے بھی برگد کا پودا لگایا۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں عالمی یوم خواتین سے متعلق تقریب، صدر ہم نیٹ ورک سلطانہ صدیقی کی تقریب میں شرکت، اسٹاک ایکسچینج میں گھنٹہ بجا کر کاروبار کا آغاز کر دیا۔ بلوچستان کے سرد علاقوں کے اسکولوں میں تعلیمی سال کا آغاز، صوبے بھر کے 20 اضلاع کے اسکول کھل گئے، اسکول موسم سرما کی تعطیلات کے لیے 16 دسمبر کو بند کیے گئے تھے۔